शब बारात। इस रात अल्लाह ताला की रहमतों मोहब्बतों का समुंदर अपने बामे उरूज पर होता है। गुरूब शम्स से तुलुए फजर तक अल्लाह पाक के फजल व करम से रहमतों की बरसात होती रहती है। इस रात किस्मत के अहम फैसले लिखे जाते हैं। शाबान की 15वीं रात में लोगों का रिज़्क़ और इस साल हज करने वालों के नाम और मरने वालों के नाम भी लिखे जाते हैं। ये रात बहुत अहम है। इसमें लोगों के नसीब के भी फैसले हो रहे होते हैं। हमें चाहिए कि हम इस रात खुशू व खुजू के साथ अपने अल्लाह ताला की इबादत करें और अल्लाह जल्ला शानहू की खुशनुदी हासिल करें। हज़रत सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु अन्हुमा से मरवी है कि एक रात मैंने रसूल पाक आक़ाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने ख्वाबगाह में ना पाया तो मैंने आपकी तलाश में निकली। मैंने आपको जन्नतुल बक़ी में पाया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आसमान की तरफ सर उठाया हुआ था और मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुसलमान मुर्दों और शुहदा के लिए इस्तग़फ़ार करते पाया। मुझे देखकर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या तुझे खौफ है कि अल्लाह और इसका रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तेरे साथ नाइंसाफ़ी करेंगे? मैंने अर्ज़ की, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने सोचा शायद आप किसी दूसरी ज़ौजा के घर तशरीफ़ ले गए हैं। नूर मुजस्सम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आयशा, बेशक आज की वो बाबरकत रात है कि अल्लाह ताला निस्फ 15वीं शाबान की रात को आसमान दुनिया पर जलवागर होता है और कबीला बनो कलब की बकरियों के बालों से भी ज़्यादा लोगों की बख्शिश फरमा देता है। कबीला बनो कलब अरब में एक ऐसा कबीला था जो बहुत ज़्यादा भेड़ बकरियों को पालते थे। तो ये कसरत की तरफ इशारा है। इस बात का इजहार है कि कोई भी गुनाहगार अल्लाह ताला की रहमत से इस रात महरूम नहीं रहता। हर गुनाहगार बख्शे जाएंगे। हदीस पाक में है कि सिवाय शराब का आदी और बदकारी का आदी उसे नहीं बख्शा जाएगा। हज़रत सैयदना अली करमुल्लाह वजह से मरवी है कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इज़ा कानत लैलतुन निस्फ़े मिन शाबान, जब शाबान के निस्फ़ की रात आए तो रातों को क़याम करो और उसके दिन को रोज़ा रखो। इस हदीस से साबित है हमें रोज़ा रखना चाहिए। इस रात अल्लाह ताला नुज़ूल जलान फरमाता है। गुरूब शम्स के साथ ही पहले आसमान पर इरशाद फरमाता है, कोई है मुझसे बख्शिश मांगने वाला, मैं इसको बख्श दूं। है कोई मुझसे रिज़्क़ तलब करने वाला, मैं इसको रिज़्क़ दूं। है कोई मुसीबत में घिरा हुआ गिरफ्तार, मैं उसकी मुसीबत दूर कर दूं। अल्लाह पाक इरशाद फरमाता रहता है यहाँ तक कि फजर तुलू हो जाती है। इस रात को अल्लाह ताला की रहमतें आवाज़ देती रहती हैं कि है कोई मांगने वाला हो तो दस्ते तलब दराज करे, मैं उसकी झोली रहमतों से, बरक़ात से, अनवार से, अपनी मोहब्बतों से भर दूं। अल्लाह पाक की रहमतें ख़ास तौर से शब बारात में बंदों को पुकारती हैं।
آوازیں دیتی ہیں کہ ہے کوئی رحمتوں کا طالب، میں اس کی جھولی بھر دوں۔ تو ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے رب کی بارگاہ بے کس پناہ میں اس عظیم رات میں سر بسجد ہو کر اللہ جل شانہ کی عبادت کریں اور اپنے رب کو اپنی محبتوں سے راضی کریں اور رحمت خداوندی کے طفیل لاتعداد دین و دنیا کی نعمتوں سے اپنے نصیب کو اجاگر کریں، سرشار ہوں۔ سبحان اللہ۔ اس رات کرنے والے اہم کام ضرور نوٹ فرما لیجئے۔ جادو سے پورے سال حفاظت کے لیے بیری کے 7 پتوں کے ساتھ غسل کر لیجئے، یعنی بیر کے پتے پانی میں خوب جوش دے کر جب نہانے کے قابل پانی ہو جائے تو غسل کر لیجئے۔ انشاءاللہ تعالی پورے سال جادو سے محفوظ رہیں گے۔ اس رات قبرستان جانا مردوں کے لیے سنت ہے، اس لیے شعبان کی 15ویں رات کو قبرستان جا کر ضرور فاتحہ پڑھیے۔ اس رات صلاۃ و تسبیح اور نوافل کا بھی بھرپور اہتمام کیجیے کہ اس رات اس کا بے انتہا ثواب ہے۔ اپنے تمام کبیرہ و صغیرہ گناہوں سے توبہ کیجیے اور حق تلفی کی بھی معافی مانگ لیجیے۔ اللہ پاک اپنے فضل و کرم سے معاف فرما دیتا ہے۔ اس رات اللہ تعالیٰ کی رحمت کا سمندر اپنے پورے جوبن پر ہوتا ہے۔ حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، شعبان کا مہینہ رجب اور رمضان کے درمیان کا مہینہ ہے، لوگ اس کی فضیلت سے غافل ہیں، حالانکہ اس مہینے میں بندوں کے اعمال پروردگار عالم کی جانب اٹھائے جاتے ہیں، لہٰذا میں اس بات کو پسند کرتا ہوں کہ میرا عمل بارگاہ الہی میں اس حال میں پیش ہو کہ میں روزے دار ہوں۔ ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہما فرماتی ہیں، میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا، اللہ عز و جل خاص طور پر 4 راتوں میں بھلائیوں کے دروازے کھول دیتا ہے، بقرعید کی رات، عید الفطر کی رات، شعبان کی 15ویں رات۔ اس رات مرنے والوں کے نام، لوگوں کا رزق اور اس سال حج کرنے والوں کے نام لکھے جاتے ہیں۔ یہ رات بہت عظیم ہے۔ آج رات کس مسلمان نے حج کرنا ہے، کس کو کتنا رزق ملنا ہے اور کس کا انتقال ہونا ہے، یہ لکھا جائے گا۔ چوتھی رات عرفہ کی رات، 8 اور 9 ذی الحجہ کی درمیانی رات، یہ تمام راتیں اذان فجر تک بہت اہم ہیں۔ بہت ہی نازک فیصلے اس رات ہو رہے ہوتے ہیں۔ در حقیقت شب بارات رحمت خداوندی کے طفیل بے شمار انسان دوزخ سے نجات پاتے ہیں۔
شعبان رب سے قریب ہونے کا مہینہ ہے۔ شب بارات، اس رات اللہ تعالیٰ کی کرم نوازیوں کا نور برستا ہے، اس امت کی بخشش کا بہانہ ہے اور اس امت کے گناہوں کو معاف کرنے کا اللہ پاک نے ایک وسیلہ بنایا ہے۔ اس رات اللہ تعالیٰ کی رحمتیں خاص طور پر نزول کرتی ہیں اور اللہ تعالیٰ جل شانہ کا خاص کرم ہوتا ہے۔ غروب آفتاب سے لے کر طلوع فجر تک اس کی رحمتوں کی برسات ہوتی رہتی ہے، تو ہمیں چاہیے کہ ہم اس بابرکت رات کا حق ادا کرنے کی پوری کوشش کریں۔ سبحان اللہ۔